अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, एक बार फिर कुरम के हालात जो है वो ख़राब हो गए और अमन मुआहदे को जो है वो सबूतार करने की कोशिश की जा रही है। एक बार फिर कानवे जो जा रहा था, काफिला जो जा रहा था गाड़ियों का, 64 गाड़ियों का, 64 ट्रकों का, उस पर फायरिंग की गई है। 7 मुख्तलिफ मकामात से फायरिंग की गई है और ये अमन मुआहदे को सबूतार किया जा रहा है ताकि आवाम को ये इमदाद ना पहुंच सके। नाजरीन, 5 महीनों से पाणा-चिनार में रोड बंद किया गया है। जो एक मेन सड़क है उसको ब्लॉक किया गया है। 5 माह हो गए हैं और 5 लाख से ज़ायद आबादी वाले लोग जो है वो महसूर होके रह गए हैं। उनको जो काफिले जाते हैं अशिया खुर्दनोश की, उस पर फायरिंग की जाती है और उनको लूटा जा रहा है। 4 बीच में फिलहाल जख्मी बताए जा रहे हैं। हालात एक बार फिर कशीदा है। हस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। शरपसंद अपने मकसद में कामयाब नहीं होंगे, मगर यहाँ पे हम कुरम में देख रहे हैं कि यह मुसलसल चौथी बार जो है फायरिंग के वाक़यात हो रहे हैं और अवाम का जीना हराम कर दिया है। हम कोशिश कर रहे हैं, हुकूमत कोशिश कर रही है कि अमन मुआहदे के ज़रिए दोनों फरीकेन के जो मुआहदे में जो दोनों फरीकेन की तरफ से जरगा मेंबरान है कि वो इस मामलात को टैकअप करें। इससे पहले बगन में जो वाक़यात हुए, ऊचत में, मंदूरी में, वहाँ पे ऑपरेशन भी किए गए, उसके बावजूद ये हालात बनना इंतहाई काबिल अफसोस है। सिक्योरिटी फोर्सेस इन काफिलों को साथ लेके जा रही है, उसके बावजूद इन पे ये चौथी बार हमला होना ये इंतहाई अफसोसनाक है। नाजरीन, ये जो वाक़या हुआ है लोअर कुरम चारखेल का मकाम पे, जो अशिया खुर्दनोश ले जाने वाली गाड़ी पे फायरिंग हुई है, 7 मुख्तलिफ मकामात पे ये फायरिंग की गई है और अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। और ये इलाका बागान में ये जो फायरिंग है एक बागान से भी की गई है। नाजरीन, 7 मुख्तलिफ मकामात से ये फायरिंग की गई है और ये फायरिंग करने वाले ये शिद्दत पसंद हैं और ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से ये मामलात, ये मुआहिदा सबूतार हो और वहाँ पे ये अमन कायम ना हो सके। इससे पहले हमने देखा कि 19 जनवरी से लेके 21 जनवरी तक बगन में, जो ऊचत में, मंदूरी में, यहाँ पे जो है बाकायदा ऑपरेशन किया गया और लोगों से असलहा इकट्ठा किया गया। इस फौजी ऑपरेशन में कई लोग गिरफ्तार किए गए। उसके बावजूद ये फायरिंग के वाक़यात होना, एक इससे पहले जो तीसरी फायरिंग थी उसमें 19 एहलकारों को, जिसमें कलदन तंजीम के सरकर्दा लोग भी थे, उनको नॉमिनेट किया गया था, उन्हें गिरफ्तार तक नहीं किया गया। उनके खिलाफ छापे पड़ रहे हैं, उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ हो रही हैं, मगर नामजदगी के बावजूद उनको अभी तक गिरफ्तार नहीं किया गया है। वहाँ 5 माह से जो है वो रोड बंद है पाणा-चिनार का और अवाम जो है वो महसूस, आप अंदाज़ा लगाएं, 5 महीने आप घर में हो, आप का खाने पीने की अशिया का मसला होता है, बाहर जाना, लोगों की तालीम, बच्चों की तालीम, नौकरी पे जाना, बच्चों का स्कूल जाना, ये सब बंद है। इलाके में पेट्रोल की, डीजल की किल्लत है। वहाँ पे मोटरसाइकिलों पे लोग बाहर नहीं जा सकते क्योंकि तेल नहीं पहुँच रहा, पेट्रोल नहीं है। वहाँ पे अशिया खुर्दनोश की लाले पड़े हुए हैं। महंगाई आसमान से बातें कर रही है क्योंकि अशिया खुर्दनोश में दुकानदार जो ट्रक लेके जाते हैं वो लाइनों में लोग खड़े होते हैं और सामान खरीदते हैं क्योंकि हालात का पता नहीं चल रहा। पाकिस्तान की रियासत जो है इस टाइम पे वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत इस मामले में कम अज कम मुकम्मल तौर पे फेल नजर आ रही है। जो कुरम का इलाका है, 5 महीने से ये रोड नहीं खोल पाए। जो बंकर है उसकी मसमारी का तरीकाकार है, एक तरीके से दोनों फरीकेन की रजामंदी से बंकर मसमार किए जा रहे हैं, इमाम बारगाहों से, मसाजिद से, पहाड़ों से, और काफी हद तक उसमें कामयाबियां मिल रही है। मगर वो बंकर जो है वो कंक्रीट के भी है, उसमें 250 के करीब बंकर्स हैं। तो अब तक 60-70 बंकर जो है, 80 तक बंकर जो है वो तोड़े जा चुके हैं दोनों फरीकेन की रजामंदी से, जो जरगा मेंबरान है। और दोनों फरीकेन जो है राजी है और सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ है, तो फिर ये फायरिंग कैसी हो जाती है? ये एक अलमिया है नाजरीन कि कुरम के हालात जो है, एक तो कुरम में जो फसादात है ये मजहबी रंग दिया गया है इसको, हालांकि ये पुरानी लड़ाइयाँ हैं, ज़मीनों की लड़ाइयाँ हैं, और इस ज़मीनों की लड़ाई में शामिलात सरकार की वो भी पकड़ी गई हैं और इन ज़मीनों ने जो अब तक है हज़ारों लोगों की जान ले ली है। इन ज़मीनों पे डायरेक्टर रिकॉर्ड ने पूरा रिकॉर्ड देके इसमें फैसले भी हुए हैं, उसके बावजूद इसको मजहब का रंग दे दिया जाता है
چونکہ شیعہ کمیونٹی وہاں پہ اب زیادہ ہے کرم کے ایریا میں، تو وہاں پہ مسلسل جو ہے ایک تو یہ علاقہ جو ہے وہ ننگرہار ہوست سے اور جو افغانستان کے کا بارڈر ہے وہاں سے ملتا ہے، وہاں پہ بھی شیعہ آبادی ہے ایک صوبے میں اور ایک میں سنی آبادی ہے، اور وہاں پہ جو ہے وہ ایسے معاملات ہم کو دیکھنے کو نہیں مل رہے، وہاں پہ امن ہے۔ طالبان کی اس گورنمنٹ میں ان دونوں صوبوں میں مکمل طور پہ امن ہے جو کرم سے لگ رہے ہیں، مگر جو شدت پسندی ہو رہی ہے دونوں اطراف سے وہ کرم ایجنسی میں ہو رہی ہے، کرم کے حالات خراب کیے جا رہے ہیں۔ تو کرم میں شدت پسندوں کے ڈیرے ہیں، یہاں پہ شدت پسند کافی تعداد میں موجود ہے، اور وہ نہیں چاہ رہے کہ یہ امن معاہدہ ہو، یہ کامیاب ہو، یہ روڈ کھلے، عوام کو یہ کھانے پینے کی اشیاء ملے۔ 5 مہینے ہو گئے کہ لوگ گھروں میں محصور ہے، سرکاری نوکریاں اس میں کوئی کرتا ہوگا، کوئی پرائیویٹ جاب کرتا ہوگا، اوورسیز پاکستانی بیچ میں پھنسے ہیں، بچوں کا سکول تو مکمل طور پہ ختم ہو گیا ہے۔ جو بچے لڑکا اور لڑکیاں طلباء اور طالبات جو سکول جاتے تھے، کالج جاتے تھے، ان کے بڑے مسائل آ رہے ہیں، 100 طرح کے اور مسائل ہوتے ہیں اس روڈ بندش کی باعث۔ ناظرین، ایک تو گولیوں میں لوگ مارے جا رہے ہیں، ایک روڈ بند کرنے سے لوگ مارے جا رہے ہیں۔ جب یہ روڈ بند کیا گیا ہے 400 کے قریب جو ہے اس میں بچے، خواتین، بزرگ وہ جو ہے اللہ کو پیارے ہو گئے، وفات پا گئے۔ کیوں؟ روڈ بنے، ان کو وہ دوائیاں، ادویات نہیں مل رہی، وہاں پہ ٹھنڈ بہت زیادہ ہے، برف باری ہے، تو لوگوں کو کافی مشکلات آ رہی ہیں۔ اب ان معاملات کو حل کرنا بہت ضروری ہے۔ تو اللہ کرے کرم کے حالات ٹھیک ہوں، حالات دن بدن خراب ہو رہے ہیں، ہمیں امید تھی کہ کرم کے معاملات جو ہے وہ حل کر دیے جائیں گے، اور یہ راستہ جو ہے پاڑا چینار کا کم از کم یہ 500 لوگ جو محصور ہیں، اگر یہ روڈ کھل جاتا ہے تو ان کے لیے آسانیاں پیدا ہوں گی، معاہدہ ہوگا، مل بیٹھ کے امن سے بات کریں گے، مگر پھر بیچ میں شدت پسندی زیادہ ہو جاتی ہے۔ ناظرین، ہم نے ان علاقوں میں، ان کرم میں ہم نے پہلے بھی دیکھا ہے کہ افغانستان کے ساتھ یہ باؤنڈری لگنے، آج کئی سال پرانی بات کر رہا ہوں، کہ یہاں پہ جو ہے طالبان کی حکومت میں یہیں سے لوگ جاتے تھے، یہیں پہ اب طالبان تو وہاں پہ اپنی حکومت ان کے بن گئی ہے، افغان وار ختم ہو گیا ہے، تو ڈیفینیٹلی وہ شدت پسند تو یہاں پہ ہے۔ اسی طرح سیریا میں جو ہے، تو سیریا میں جنگ تقریباً بشار الاسد کی گورنمنٹ ختم ہو گئی ہے، اور وہاں پہ جو شدت پسند تنظیمیں تھی وہ بھی واپس آ گئی ہیں۔ اب یہاں پہ پراکسی وار کا خطرہ ہے، کیونکہ یہاں پہ ایک طرف جو شیعہ کمیونٹی ہے، ان کے جو لوگ سیریا میں لڑ رہے تھے ایران کے تھرو، ان کو جو امداد پہنچ رہی تھی وہ بھی یہاں پہ ہے، اور دوسری طرف سے شدت پسند جو افغان طالبان میں، افغان وار میں جو مدد کرتے رہے ہیں، تو وہ شدت پسند جو ہے وہ بھی اس علاقے میں ہے۔ تو ایسا ہے کہ یہ اب آپس میں پراکسی وار کر رہے ہیں، کس طریقے سے یہ جا رہے ہیں حالات۔ اب یہ جو حالات بن رہے ہیں، یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ بہت خطرناک حد تک آگے بڑھ گئے ہیں معاملات، کیونکہ 5 لاکھ لوگوں کو آپ ان کا روڈ بند کر دیں، ایک روڈ بند کرنے سے ان کا پاکستان کے ساتھ تعلق مطلب یہاں پہ ختم ہو جاتا ہے، وہ پورے ملک سے اسی ایک روڈ سے جڑے ہوئے ہیں، اس کا کوئی راستہ نہیں نکل رہا۔ سیکیورٹی فورسز کو پورے کرم میں، اپر کرم میں، لوور کرم میں، وسطی کرم میں مکمل طور پہ یہاں پہ اگر پاکستان میں کہیں بھی آپریشن کی ضرورت ہے تو فوری طور پہ کرم میں ضرورت ہے، باقی کہیں پہ آپریشن کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر یہ جو جنوبی اضلاع میں ہم جو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کر رہے ہیں، اور جنوبی اضلاع میں خیبر پختونخوا کے دیگر علاقوں میں اگر سیکیورٹی فورسز آپریشن کرنا چاہے تو عوام اس آپریشن کے خلاف کھڑی ہو جاتی ہے، اور سیاسی جماعتیں، صوبائی حکومت وہ بھی نہیں چاہتی کہ صوبے میں دہشت گردی جو چل رہی ہے تو اس کے خلاف آپریشن کیا جائے۔ تو آپریشن کے تو لوگ سخت خلاف ہیں، لوگوں نے آپریشن کو بھگتا ہے، ضرب عضب آپریشن میں لوگوں نے کافی تکالیف اٹھائی ہیں، ان کو اپنے گھروں سے نکالا گیا، بے دخل کیا گیا، مطلب ان کو کیمپوں میں رکھا گیا، سالہ سال کیمپوں میں رکھا گیا، اس طرح کا معاوضہ نہیں دیا گیا، ان کے گھر اجڑ گئے، ان کی جو کمپلسیشن تھی وہ پوری نہیں ہو سکی، جو ان کو دینے تھے پیسے وہ ان کو ملے نہیں، جو نقصانات ان کے ہوئے تھے اس حساب سے کافی لوگوں کو مشکلات پیش آ رہی تھی۔ تو اس لیے خیبر پختونخوا میں عوام جو ہے وہ آپریشن کے سخت خلاف ہے، مگر ناظرین یہاں کرم میں آپریشن کی، فوجی آپریشن کی اشد ضرورت ہے۔ یہاں پہ ضرورت اس لیے کہ 5 مہینے سے حکومت کی ریٹ قائم ہی نہیں ہو رہی، مسلسل یہاں پہ قافلوں پہ فائرنگ ہوتی ہے۔ اب آج بھی جو ہے یہ فائرنگ ہوئی ہے 7 مختلف مقامات سے، 64 ٹرکوں کا جو قافلہ تھا اشیاء خوردنوش لے کے جا رہے تھے ان پہ فائرنگ کی گئی ہے، کچھ گاڑیاں ابھی بھی پھنسی ہیں، اس کو لوٹا جا رہا ہے۔ فائرنگ کرنے کے بعد گاڑیاں لوٹنا
सिक्योरिटी हसार में जो गाड़ियां जा रही हैं, तो ये एक सोचने की बात है और इस पे कार्रवाई होनी चाहिए। अब बाकायदा तौर पे कुरम में हालात जो है वो दुरुस्त सिमत में नहीं जा रहे। काफी टाइम दे दिया सरकार ने, यहाँ पे एक ऐसा ऑपरेशन करना चाहिए कि दोनों अतराफ को कबूल भी हो और मुकम्मल तौर पे असलहा बंकर सारे मस्मार कर देने चाहिए। जो ऐसा ऐसा मस्मार किए जा रहे, मुकम्मल ऑपरेशन के जरिए इनको मस्मार कर देना चाहिए और बाकायदा एक ऐसा ऑपरेशन हो जिसमें जो शिद्दत पसंद है दोनों अतराफ से हैं, किसी भी तरफ से हैं, उसको जो है पकड़ के उनके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए, उनका खात्मा कर देना चाहिए ताकि इलाके में अमन कायम हो। भाई ये वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत अगर नाकाम होती है तो वफाकी हुकूमत मौजूद है, सिक्योरिटी एजेंसियां मौजूद है। कुरम के मामलात किस हद तक हम लेके गए हैं यार। 5 महीने से उन बेचारों के लिए रोड बंद है, लोग जो है बीमार घरों में मर रहे हैं, कोई निकल नहीं सकता, खाने पीने के लाले पड़े हैं, महंगाई आसमान से बातें कर रही है। लोग अपनी अशिया जो ट्रकों में लेके जाते हैं वो हाई रेट पे बेचते हैं। अभी तक काफी काफिले 700-800 ट्रक अभी तक वहां पे पहुंचे, उनकी जो जरूरत है वो पूरी हो रही है। मगर यहाँ पे नाजरीन 5 महीनों से आपने रोड बंद किया हुआ है तो मामलात तो पैदा होते हैं। ऊपर से शिद्दत पसंदी, फायरिंग हो रही है मुख्तलिफ मकामात से सिक्योरिटी फोर्स के हसार में, तो ये एक सवाल पैदा करता है। नाज़रीन इंशाल्लाह कल अगले प्रोग्राम में हाजिर होंगे, जब डिटेल आएंगी इसकी, मजीद इसका फॉलो अप आपको देंगे। फिलहाल के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।